हेलो गाइज, वेलकम टू बैक माय चैनल। सो गाइज, आज हम लोग जिस वीडियो पे रिएक्शन करने वाले हैं उसका टाइटल है कि उर्से रजवी में एक बात पता चली, जल्दी सुनो। सो गाइज, ये वीडियो में मौलाना तहसीन जिलानी बयान फरमा रहे हैं। देखते हैं कि उर्से रजवी में ऐसी कौन सी बात पता चली है जो हमें सुनने के लिए बहुत ज़रूरी है। सो गाइज, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उसके बाद वीडियो के एंड में बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये आला हज़रत की हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है, इश्क है कि आज आपके लिए लोग दुनिया के कोने कोने से तशरीफ़ ला रहे हैं। दुनिया के कोने कोने से लोग उर्स रज़वी में तशरीफ़ लाते हैं और फैज़ान आला हज़रत हासिल करके जाते हैं, वरना कोई दुनियादार के लिए दुनिया के कोने कोने से लोग नहीं आया करते। आला हज़रत ने जब भी अपनी ज़बान खोली किसी दुनियादार के बारे में नहीं बोला, जब भी बोला मदीने के ताजदार के बारे में बोला। आप फरमाते हैं जानो दिल होश व खिरद सब तो मदीने पहुँचे, तुम नहीं चलते रज़ा सारा तो सामान गया। आला हज़रत फरमाते हैं मेरी जान भी वहीं है, मेरा दिल भी वहीं है, मेरा होश भी वहीं है। और खिरद कहते हैं अक़ल को, फरमाते हैं मेरी अक़ल भी वहीं है। जानो दिल होश व खिरद सब तो मदीने पहुँचे, तुम नहीं चलते रज़ा सारा तो सामान गया। और दुनिया में बहुत कलमकार आए, किसी ने किसी की तारीफ़ की, किसी ने लैला की तारीफ़ की, किसी ने मजनू की तारीफ़ की, किसी ने शीरीं की तारीफ़ की, किसी ने फरहाद की तारीफ़ की। लेकिन आला हज़रत ने जब कलम उठाया तो किसी लैला किसी मजनू की तारीफ़ नहीं की, किसी दुनियादार की तारीफ़ नहीं की, बल्कि मदीने के ताजदार की तारीफ़ की। आप फरमाते हैं सरवर कहूँ कि मालिको मौला कहूँ तुझे, बागे खलील का गुले ज़ेबा कहूँ तुझे, लेकिन रज़ा ने ख़त्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहूँ तुझे। आपने जब कलम उठाया किसी दुनियादार के बारे में नहीं लिखा। लोग आए आपके पास, कहने लगे हुजूर कुछ हमारे यहाँ के बारे में कहें, तो आला हज़रत फरमाते हैं करूँ मद अहले दुअल रज़ा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं गदा हूँ अपने करीम का, मेरा दीन पारे ना नहीं। आपने जब भी कलम उठाया है मुस्तफ़ा की तारीफ़ की है। आप फरमाते हैं सबसे आला बवाला हमारा नबी, सबसे बाला बवाला हमारा नबी, क्या खबर कितने तारे खिले छुप गए, पर न डूबे न डूबा हमारा नबी। जिनके तलवों का धोबन है आबे हयात, है वो जाने मसीहा हमारा नबी। और फरमाते हैं कौन देता है देने को मुँह चाहिए, देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अब आइए आला हज़रत की बारगाह में। आला हज़रत ने जब सलातो सलाम लिखा, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। आज दुनिया के कोने कोने में ये सलाम गूंजता है, दुनिया के कोने कोने में ये सलाम पढ़ा जाता है। लोगों ने एतराज़ किया, आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खां फाज़िल बरेलवी ने ये क्या लिख दिया, मुस्तफ़ा जाने रहमत पे लाखों सलाम। अरे एक बार सलाम भेजते, लाख बार भेजने की क्या ज़रूरत थी। आला हज़रत फरमाते हैं लाख की बात करते हो, अब लाखों की बातें नहीं, अब करोड़ों की बातें करेंगे। फरमाते हैं काबे के बदरुद्दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, काबे के बदरुद्दुजा तुम पे करोड़ों दुरूद, तैबा के शम्सुद्दुहा तुम पे करोड़ों दुरूद। एक तरफ आदाए दी, एक तरफ है हासिदी, बंदा है तन्हा शाह तुम पे करोड़ों दुरूद। और आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब मुस्तफ़ा की तरफ लौ लगाते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को पुकारते हैं, जब मदद मिलती है तो आप फरमाते हैं क्यों कहूँ बेकस हूँ मैं, क्यों कहूँ बेकस हूँ मैं, क्यों कहूँ बेबस हूँ मैं, तुम हो तो फिर खौफ क्या तुम पे करोड़ों दुरूद। फितने हर दौर में उठते हैं और हर दौर में फितनों को ख़त्म करने के लिए कोई ना कोई आता है। आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में जो फितने उठते गए, आला हज़रत उन फितनों को दबाते गए। और जब फितने उठते हों और फितनों को जब ख़त्म करना हो तो आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की किताबों का मुताला कर लेना और यही कहना कि हर दौर में उठते हैं यजीदी फितने, हर दौर में शब्बीर जन्म लेते हैं। और आला हज़रत के लिए इतना भी कह देना कि जिसने बद मज़हबों के किले ढा दिए, हिम्मत आला हज़रत पे लाखों सलाम। आइए आला हज़रत की बात कर रहे हैं तो आला हज़रत का एक वाक़या याद आता है। आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुश्मनों के लिए जो हुजूर के गद्दार हैं, जो हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बुरा भला कहते हैं, उनके लिए आप कहते हैं किल के रज़ाए खंजरे खोखार बरक़बार, आदा से कह दो खैर मनाए ना शर करें। आला हज़रत का एक वाक़या याद आता है। आला हज़रत रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदरसे में पढ़ाया करते थे तो तालिब इल्म आपके पास पढ़ने आया करते थे, तालिब इल्मों से बड़ा प्यार करते थे और
اساتذہ کو چاہیے کہ جو طالب علم ہوتے ہیں نا ان کو پیار محبت سے پڑھایا کریں کہ آپ کے پاس جو بچہ پڑھتا ہے اس کو اگر پیار سے آپ سمجھائیں گے تو وہ جلدی سمجھے گا۔ تو ایک طالب علم تھا، اس کی ڈیوٹی تھی کہ آپ کے پاس کھانا لایا کرتا تھا۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ روزے سے تھے اور وہ بچہ آیا تھوڑا لیٹ ہو گیا، کھانا تھوڑی دیر میں لایا۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آ گیا، آپ نے اس کے تھپڑ مار دیا۔ اعلیٰ حضرت نے جب تھپڑ مارا تو وہ بچہ وہاں سے چلا گیا کھانا دینے کے بعد۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روزہ افطار کر کے مغرب کی نماز پڑھ کے آپ کو خیال آیا کہ میں نے اس بچے کے ساتھ غلط کیا، میں نے اس کو مارنا نہیں چاہیے تھا۔ اب اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مولانا امجد صاحب کو بلاتے ہیں اور کہتے ہیں اس بچے کو بلا کے لاؤ، میں اسے معافی تلافی کروں گا، میں نے اس کو مارنا نہیں چاہیے تھا۔ امجد علی اس بچے کو ڈھونڈ رہے ہیں اور وہ بچہ مل نہیں رہا ہے، وہ بچہ نہیں ملا۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سادگی دیکھیں، پوری رات آپ کو نیند نہیں آئی اور آپ کو یہی یاد آتا رہا کہ میں نے اس بچے کے ساتھ غلط کیا، ہم نے اس کو مارنا نہیں چاہیے تھا۔ آپ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، فجر کی نماز ادا کرتے ہیں، وہ بچہ بھی فجر کی نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے۔ تمام تر علماء کرام وہاں پر نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ اعلیٰ حضرت سب کے سامنے گھٹنوں کے بل اس بچے کے سامنے بیٹھتے ہیں اور ہاتھ باندھتے ہیں اور اس بچے سے کہتے ہیں بیٹے مجھے معاف کر دو، میں نے تمہیں مارنا نہیں چاہیے تھا، میری غلطی ہے، مجھے معاف کر دو۔ اب سارے لوگ اعلیٰ حضرت کو دیکھ رہے ہیں اور آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ اعلیٰ حضرت جیسی شخصیت اور ایک بچے سے گھٹنوں کے بل آپ بیٹھ کر معافی مانگ رہے ہیں۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں بیٹے مجھے معاف کر دو، میری غلطی ہے۔ وہ بچہ کہتا ہے حضور آپ یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں، میری غلطی تھی نا، اسی لیے آپ نے ہم کو مارا، مجھے کوئی فکر نہیں ہے، میں ناراض نہیں ہوں آپ سے، میری غلطی تھی، میں لیٹ ہو گیا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں بیٹے مجھے معاف کر دو، یہ ان کی سادگی کا عالم ہے۔ بچہ کہتا ہے ٹھیک ہے حضور، جیسی آپ کی مرضی، میں نے آپ کو معاف کر دیا۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ارے تم تو نابالغ ہو، تم تو معافی بھی نہیں دے سکتے، تمہارا تو حق نہیں ہے معافی کا، تم تو نابالغ ہو، اب کیا کرو تم میرے تھپڑ مار لو۔ اللہ اکبر۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بچے سے تمام مجمع کے سامنے کہتے ہیں کہ تم میرے تھپڑ مارو بیٹے۔ اب وہ بچہ رونے لگا، حضور آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں، میں آپ کو کیسے مار سکتا ہوں، حضور کوئی بڑی بات نہیں ہے، میں ناراض نہیں ہوں۔ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں بیٹے جب تک تم مجھے معاف نہیں کرو گے، میرے تھپڑ نہیں مارو گے، جب تک مجھے سکون نہیں ملے گا۔ اعلیٰ حضرت اس بچے کا ہاتھ پکڑتے ہیں اور 2-3 تھپڑ اپنے منہ پہ خود اس بچے کے ہاتھ سے مار لیتے ہیں۔ یہ اعلیٰ حضرت کی سادگی کا عالم ہے۔ اور جب اتنا کر لیا تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں امجد علی گواہ رہنا، کل اگر میدان محشر میں مجھ سے سوال ہوا تو تم گواہی دے دینا کہ اس بچے نے مجھے معاف کر دیا۔ پھر جیب میں ہاتھ ڈالا، کچھ پیسے آپ کے ہاتھ میں آئے، وہ سارے پیسے اس بچے کو دے دیے اور کہتے ہیں امجد علی تم دیکھ لو، میں نے اس بچے سے معافی بھی مانگ لی اور تھپڑ بھی کھا لیے اور معاوضہ بھی دے دیا۔ یہ اعلیٰ حضرت کی شان ہے۔ اعلیٰ حضرت کوئی عام شخصیت نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سمجھنا ہے تو اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پڑھنا ہوگا۔ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 1400 سے زائد کتابیں قوم کو دی ہیں۔ سو گائز یہ ویڈیو تھا جو کہ اعلیٰ حضرت کے ایک ایسے واقعے کو بیان کیا گیا جو آج کے پہلے میں نہیں سنا تھا، اور شاید آپ لوگ بھی سنے ہوں گے، مجھے تو نہیں پتہ کہ آپ لوگ بھی سنے ہیں۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ایسی خوبصورت ویڈیو جب بھی میں آپ لوگ کے پاس لاؤں تو سب سے پہلے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کے پاس پہنچے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک لیے شکریہ، تھینک یو۔